अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पार्ट 3 रंगों के बारे में एडिटिंग करते हुए 7 मिनट का एक हिस्सा मेरे से डिलीट हो गया। व्यूअर्स आपसे भी माजरत और अवैस यानी भाई आपसे भी माजरत। बाकी पार्ट आए हम देखते हैं। सलेटी कलर में होगा या लाल कलर में होगा या फुल काला होगा, जी इन चारों में ही आएगा समी भाई। तो अब जब कोई बात हो रही होती है तो मेजोरिटी की होती है। अब मैं कहूँ कि काले मुर्गे जो है वो सफेद से अच्छे हैं, तो एक बंदा कहे भाई मेरे सफेद ने काले को मार दी, तो मैं उसको क्या जवाब दूं? बात तो मेजोरिटी की होती है ना, समझने वालों के लिए बात है। तो एक अच्छी चीज की बात नहीं होती, अच्छी एग्जाम्पल की। तो समी भाई मुर्गों के कलर आप पीले को उठा के देखे, उसमें आपको इसी तरह बेस पता चल जाएगी कौन से कलरों से ये मेरा मुर्गा चला। जी ये बेस चलती जाती है। बड़े उस्तादों ने एक दिन में एक साल में ब्रीडिंग नहीं की, बना ली। ब्रीडिंग का एक प्रोसेस बना, उस प्रोसेस के बाद आके ब्रीडिंग को जनरेट किया गया, फिर वो ब्रीड बनी। दो करा रामपुरी मुर्गे थे फॉर एग्जांपल, रामपुरी कोई ब्रीड तो नहीं थी, ये तो तीमापुरा मुर्गों को फिर क्रॉस कराया गया, ब्रीड चल पड़ी, तो रामपुरी का नाम मिल गया उनको। ये कोलकाता वाले लेके गए थे, कहाँ से जी, उत्तर प्रदेश या कहीं से लेके गए थे मुर्गे, फिर वो ये लेके गए, फिर उन्होंने उसको बबली कगर में भी, एक तो बबली ठीकर में, बबली कगर में क्रॉस करा के खैर ये बना लिए, तो अब ये एक ब्रीड बन गई। वो और चीज है, लेकिन जो ब्रीडें थी प्रॉपर वो कलरों के साथ। जी ठीक है, किसी दिन रामपुरी पे भी हम प्रोग्राम करेंगे, उसकी पूरी डिटेल आपको बताएंगे, या किसी उस्ताद को लाएंगे हमारे साथ। खैर जी, वो टॉपिक फिर निकल जाएगा। तो समी भाई मैं बता रहा था कि रंगों को काट किया गया कि कौन से रंग गर्म है। अटैकिंग कलर में येलो कलर हमेशा बर्ड जो है वो अच्छे लड़ेंगे, साइडों पे होके लड़ते हैं, ये येलो कलर की खुशियत थी, साइडों पे लड़ते थे, तेज थे। सफेद कलर आप उसको लड़ा के देखे ठंडे मौसम में उसकी वो नहीं होगी क्वालिटी, और जो गाढ़े कलर है, काले और चावे, जो भी गाढ़े कलर हैं, वो गर्मियों में जाके परफॉर्मेंस डाउन कर देते। फिर उनकी परफॉर्मेंस को बरकरार रखने के लिए क्रॉस करा के उस्तादों ने उनको ठहराव दिलाया। इसमें ये नहीं कि एक मुर्गा एक से जीत जाएगा, जब मुर्गे की लंबी लड़ाई होगी उसमें उसकी परफॉर्मेंस में कलर का असर होता है। अगर शक है किसी को तो जाके अपने ऊपर काले कपड़े पहन के भी धूप में खड़े होके देखें, और दूसरे भी ठंडे भी पहन के देखें, तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि कलरों का इसमें क्या। समी भाई कलर जो है वो मुर्गे की परफॉर्मेंस पे असर करते हैं। फिर आंखों का भी कलर से बहुत ज्यादा ताल्लुक है, उस पे गए तो फिर नलियों का, फिर बहुत लंबा हो जाएगा टॉपिक। एक क्वेश्चन है कि ये जो काफी हमारे उस्ताद बादाम देते हैं, तो इसका क्या फर्क पड़ता है मुर्गे के ऊपर? समी भाई टॉपिक कलरों को तो जितना एक्सप्लेन हुआ था थोड़ा कर लिया, इस पे आपको थोड़ा सा बता दूं। समी भाई बादाम जो है, बादामों का ताल्लुक ताकत से नहीं है ताकत से, 100% मैं कहता हूँ, किसी डॉक्टर से जाकर पूछे। बादामों का ताल्लुक है दिमाग से, दिमाग को ताकत देते हैं। और पिस्ता देते हैं लोग, पिस्ता नट्स है, नट्स हीट अप करता है, ड्राई रखता है। अच्छा मुर्गा मैदान में ड्राई और खुश्की लड़ेगा। बादाम देने के बहुत सारे तरीके हैं, बेस्ट तरीका आपको बताता हूँ। बादाम पानी रखें, उबलते पानी में बादाम फेंके और 30 सेकंड के बाद निकाल लें, पे छिलका निकाल के रख दें, सूख जाए। सूखने के बाद आप वो बादाम जो है 2-4 दिन लगेंगे सूखने में, बिल्कुल ड्राई लक्कड़ की तरह हो जाएंगे। वो बादाम दूध में फेंक के आप जो है अगले दिन मुर्गे को बेशक पूरे फेंक दे, वो हजम कर जाएगा, बेस्ट तरीका है। ऑयली बादाम मुर्गे के लिए मैं नहीं मानता गुड हो, वो नहीं है गुड। समी भाई बादाम नहीं ताकत देते, मुर्गे को एक चीज ताकत देती है, वो है B12। अब B12 देने के 2 तरीके हैं। समी भाई पता होना चाहिए मेडिसिन में क्या है, ये कैसे काम करती है। एक B12 है, एक B कम्प्लेक्स है। 2 मुर्गे खड़े हो तो मैं अपनी तरफ से कहूंगा इसको B12 दो, इसको B कम्प्लेक्स दो। फिर लोग कहेंगे यार ये अपनी तरफ से मार है, इसको B12 उसको B कम्प्लेक्स में क्या फर्क है? तो पूछेंगे नहीं, बस अपने आप। अगर वो पूछ ले हमसे, कहो किस बात का गम है, तो फिर किस बात का गम हो अगर वो पूछ लें हमसे। तो बात ये है समी भाई, तो पूछते नहीं है लोग, आइडिया निकाल लेते हैं। मैं आपको बताता हूँ फर्क क्या है। B12 जो है, B कम्प्लेक्स के अंदर भी B12 है। B12 जब बॉडी में ज्यादा हो जाएगी तो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा मुर्गे की जिसामत पे, लेकिन जब B कम्प्लेक्स ज्यादा होगी तो मुर्गे का वेट बढ़ना शुरू हो जाएगा। जबकि B कम्प्लेक्स के अंदर भी B12 मौजूद है। तो जिस मुर्गा अंडर वेट हो, तैयारी में या जोड़ों में उसका वेट ऊपर लाना है, उसको B कम्प्लेक्स लगाएं, और जो मुर्गा वेट में ऑलरेडी ओवर है या पूरा है, उसको B12 लगाएं। दोनों काम सेम करेंगे, लेकिन B12 वेट ऊपर लेके नहीं जाएगी, B कम्प्लेक्स वेट ऊपर ले जाएगी। लेकिन अब B12 कितनी रेंज में लगानी है वो आपको पता होना चाहिए। बहुत छोटी मिकदार में लगाएं, ज्यादा मिकदार में लगाएंगे तो B12 जब बॉडी में ज्यादा हो जाएगी तो मुर्गे की स्पीड कम हो जाएगी। ठीक है। और दूसरी बात, बादामों वाले मुर्गे का खून गाढ़ा हो जाता है। ये हमें इकबाल भाई से ने बताया था एक बार कि बादाम खाने वाले मुर्गे का, इकबाल पुनुखेल भाई ने, खून गाढ़ा हो जाता है। तो समी भाई दूसरी रंगों की जो आजकल बात करूं, आजकल जो लड़ाइयां चल रही हैं, आजकल तो जवेद पुनुखेल साहब ने कहा था कि जो है लग जाए तो नस्लों का पता ही नहीं।
تو ٹائم وکیل ایسے آگے، میں نے کہا اس لڑائی کی میں بات نہیں کر رہا. ہمارے انکل خان نواب خالد خان صاحب، جی ان کے کھڈے میں دیکھیں آپ کو ہلکا رنگ نہیں نظر آئے گا. جی بالکل. یقین ہے نا، سب ایک سے ایک اچھا رنگ نظر آئے گا. تو انکل ہمارے بھی کہا کرتے ہیں کہ رنگوں سے ہار جیت نہیں ہے. تو یہ میں بھی مانتا ہوں، رنگوں سے ہار جیت نہیں ہے، رنگ پرفارمنس پہ کچھ اثر ڈالتے ہیں. تو سمی بھائی جتنے جلدی میں اتنا ایکسپلین کر سکتا تھا یہ آپ کے لیے ایکسپلین کیا. آپ کو دیکھو سی میڈیسن پہ آپ کو ایک بات اور کر دوں، میں B12 کی بات کر رہا تھا. سمی بھائی پتہ نہیں ہے لوگوں کو، میڈیسن کے ذریعے مرغوں کو تباہ کر رہے ہیں. گدھ ہوا کرتے تھے، دیکھیں کتنے گدھ تھے، ختم ہو گئے. کیوں ختم ہوئے؟ جب اس پہ سرچ کی گئی تو پتا چلا کہ جو ہم جانوروں کو ٹیکے لگاتے ہیں، آکسیٹوکسن اور دودھ والا، آکسیٹوسن کے نام سے آتا ہے دودھ نکالنے والا ایک وہ، اور دردوں کے لیے ڈیکلوفینک لگاتے ہیں. وہ جب جانور مر جاتا ہے، مرنے کے بعد جب گدھ آ کے اس جانور کو کھاتے تھے تو آکسیٹوسن کی وجہ سے ان کے فزاشی نسل ختم ہو گئی. تو وہ جب انڈا ایک دیتے ہیں سال میں، تو ان کے جب دیکھیں کہ انڈے دینے کی صلاحیت ختم ہو گئی، فزاشی نسل ختم ہو گئی، گدھوں کی آگے نسل نہیں بڑھی. اور جو ڈیکلوفینک سوڈیم ہم لگاتے تھے دردوں کے لیے ان جانوروں کو، اس مرنے کے بعد بھی اس کا اثر جسم میں اثر آ کہ گدھ کھانے کی وجہ سے ان کی کڈنیز خراب ہوئی، معدے خراب ہوئے، وہ مرنا شروع ہو گئے، نسل ختم ہو گئی. سمی بھائی اگر ایک جانور کو لگنے کے بعد اس کی باڈی پہ یہ افیکٹ دیا اس میڈیسن نے، تو آپ دیکھیں کہ یہ جو آج کل میڈیسن میں نے ڈیکلو اس کی بات کی لگا رہے ہیں لوگ، یا جو B12 اور B کمپلیکس کے رینج کے باہر دے رہے ہیں، وہ تو مرغا ایک سال لڑتا ہے، دوسرے سال اس کی ستیہ ناسی ہو جاتی ہے. تو ان چیزوں کی ڈوز کا پہلے پتہ کریں، اس کی ڈوز کیا ہے، کس ڈوز میں دینی چاہیے، کسی ویٹ ڈاکٹر سے مشورہ کریں، پھر اس فیلڈ میں آئیں، بجائے اس کے دوائیاں دے کے آپ اچھی نسلوں کو ختم کر دیں. جیسا کہ ہم انٹرویو کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں، اور اویس بھائی آپ کے انٹرویو میں آنے کا اور ہمارے کویشچنس کا آنسر کرنے کا بہت بہت شکریہ. اگر آپ کچھ فائنل ورڈ کہنا چاہتے ہیں ویورز کو. سمی بھائی فائنل یہی کہوں گا، مہربانی کر کے کامنٹ دینے سے پہلے سرچ کر لیا کریں، سرچ کیے بغیر کچھ نہ کریں. اور جو میں نے کلروں کی آپ کو بتائی ہے اس پہ آپ پتہ کریں. میں نے آپ کو میڈیکل کے حوالے سے ڈاکٹروں کی بتائی، کلر کا بتایا، سورج کی شعاؤں کا بتایا، ہیٹ والے کلر، ٹھنڈے کلر آپ کو بتائے. میں زیادہ ایکسپلین نہیں کر سکا، ٹائم ابھی دیکھیں اچھا خاصا ٹائم گزر گیا. تو یہ میں نے کہا تھا 2 گھنٹے کا ٹاپک ہے. اسی طرح شنکس کا، اسی طرح مرغے کی پلوں کا اور اس کی پسلائیوں کا، ہر چیز پہ ایک بہت لمبا. آنکھوں کا، کلروں کا آنکھوں سے کیا تعلق ہے میں نہیں ایکسپلین کر پایا آپ کو. ہر کلر کی اپنی آنکھ ہے، پہچان ہے، میں نہیں ایکسپلین کر پایا کیونکہ ٹائم بڑا شارٹ تھا. ورنہ میں آپ کو بتاتا پیلے، کالے اور لال مرغوں کی آنکھوں کو آپ کیسے ان کو پہچانیں گے. یہ لال میں سے ہے، بے شک اس کا کلر کالا ہو تو کالا تو آپ کیسے پہچانیں گے یہ وائٹ میں سے ہے. یہ چیزیں آپ کو کلر آنکھیں بتا دیتی ہیں کہ مرغے کی بیس کون سے کلر کی ہے. تو یہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے. تو آپ کامنٹ جو ہے، میں برے کامنٹوں سے ہمیشہ بھاگتا ہوں، مہربانی کر کے پروگرام کو ہمیشہ کہتا ہوں چھوڑ دیا کریں، نہ اچھا لگے تو اگر سرچ کر لیا کریں تو اچھی بات ہے. کسی چیز سے جو ہمارے میرے بڑے بڑے اچھے پرانے استاد ہیں جن کا میں شاگردی میں ہوں، سب میرے سب بھی، میں سب کا شاگرد ہوں. مجھے مرغ بازی کتنی سمجھ نہیں، آٹے میں نمک کے بغیر برابر بھی نہیں جانتا. تو وہ میں نے جو باتیں کی ہیں ان کو ذرا دیکھے سمجھے، اپنے شکار سے خود رکھتے آئے ہیں مرغے تو سوچیں تو پھر دیکھیں کلروں کا افیکٹ ہے نہیں ہے. تو جو ہمارے نئے بالکل ینگسٹر ہیں میں ان کو بتاؤں گا کلروں کو کراس کراتے وقت آپ کوشش کریں کہ پکے کلر اور کچے کلر کا پھٹنا، اور لال مرغے میں کالے کو ملائیں گے تو جلا لاکھا بن جائے گا. پکے کلر آئیں گے، آپ کلر پھٹ جاتے ہیں، کچے کلر بھی ہیں اور پکے کلر بھی ہیں. کچے کلر پکے کلر پہ بھی پروگرام ہمارا ہو سکتا ہے بہت بڑا، گھنٹے ڈیڑھ کا، وہ علیحدہ ٹاپک ہے. کلروں کے اندر کون سے کلر ہیں وہ علیحدہ ٹاپک، بڑا سسٹم جو ہے وہ. سمی بھائی ایک چیز یہ کہوں گا کہ ہم کسی کو سوچنے پر مجبور کر سکتے ہیں، کسی کو ماننے پر مجبور نہیں کر سکتے. تو دوستو اس طرح کلروں کے اندر جو ساری جو چیز میں نے آپ کو بتایا، تو انشاءاللہ زندگی رہی تو آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. جی یہ انٹرویو اویس کے آفیشیل پہ بھی آئے گا اور اسی یو ایس پہ بھی آئے گا. پیج کو لائک کیجیے گا، یوٹیوب کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا. بہت بہت شکریہ.